अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो भारत और पाकिस्तान दोनों के व्यूअर्स के लिए है, खास तौर पर उनके लिए जिन्होंने ध्रुव राठी की वो वीडियो देखी जिसमें सवाल तो ताकतवर था कि कैन पाकिस्तान एवर बी ट्रस्टेड अगेन, लेकिन जवाब जज्बाती इल्जाम, आधी हकीकत और पूरी भारतीय एस्टेब्लिशमेंट का नैरेटिव। लेकिन ध्रुव को ऐसी हल्की वीडियो बनाने की क्या पड़ी थी? इसका जवाब वीडियो के आखिर में। सबसे पहले जिस मीडिया को ध्रुव बार बार कोट कर रहे थे वो वही भारतीय मीडिया है जो एक रात में पूरे पाकिस्तान में भारतीय फौज की यलगार, कराची के पोर्ट पर कब्जा और यहाँ तक के लाहौर पोर्ट को तबाह करने की खबरें नशर कर रहा था, जो लाहौर पोर्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता। भारत की आर्मी घुस गई है मेजर गौरव आर्या। एक बार नेवी बीच में आके कराची पोर्ट पे आग लगा दे, मजा आ जाएगा। 22 अप्रैल को पहलगाम में हमला होता है। अभी धुआं भी साफ नहीं होता कि पाकिस्तान पर इल्जाम लगा दिया जाता है। ना कोई इब्तिदाई तहकीक, ना कोई सबूत, सिर्फ टीआरएफ नामी एक सायादार ग्रुप की सोशल मीडिया पोस्ट और बस। फिर क्या हुआ? भारत ने बगैर किसी वार्निंग के आजाद कश्मीर में ड्रोन और मिसाइल हमले कर दिए। दावा हुआ कि दहशतगर्दों के कैंप तबाह कर दिए गए हैं, लेकिन किसी इंटरनेशनल इदारे या थर्ड पार्टी ने इसकी तस्दीक नहीं की। बात कश्मीर से निकल के पूरे पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज तक फैल गई। पंजाब के बॉर्डर एरियाज हों या सिंध के, हर जगह भारत ने अपने मिसाइल अटैक किए। और जब पाकिस्तान ने जवाब दिया, वो भी महदूद, प्रिसाइज और डिफेंसिव, तो भारतीय मीडिया ने यकतरफा तौर पर पूरा नैरेटिव सजा दिया कि दहशतगर्दी कहां से एक्सपोर्ट होती है। टीआरएफ का जिक्र ध्रुव ने अपनी वीडियो में ऐसे किया जैसे ये कोई ग्लोबली डेजिग्नेटेड टेरर आउटफिट हो, जबकि हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि टीआरएफ की असल नेचर और ताल्लुकात पर ना कोई सबूत है और ना कोई क्लियर लिंकेज। ये महज एक नैरेटिव बिल्डिंग टूल के तौर पर इस्तेमाल होता है, जैसे बालाकोट में किया गया था। 2019 में भारतीय हुकूमत ने दावा किया था कि 300 दहशतगर्द मार दिए गए, मगर जमीन पर सिर्फ दरख्त गिरे थे, लाश कोई ना मिली, ना ब्लड ट्रेल, ना कोई विजुअल कंफर्मेशन। और बाद में रॉयटर्स और अल जजीरा ने खुद जाकर देखा कि यह सिर्फ एक सियासी हाइप थी। सैटेलाइट तस्वीर को सबूत के तौर पर वीडियो में बार बार पेश किया गया, मगर क्या सिर्फ एक एरियल तस्वीर जिसमें छत और दीवार दिखाई दे रहे हों किसी जगह को टेररिस्ट कैंप डिक्लेयर करने के लिए काफी है? ना वहां कोई जर्नलिस्ट गया, ना यूएन की कोई टीम, ना रेड क्रॉस, ना ह्यूमन राइट्स वॉच। तो फिर ये सबूत कैसे हुआ? अगर यही पैरामीटर है तो किसी भी मदरसे या खस्ता हाल इमारत पर लेबल लगा देना काफी होगा कि ये दहशतगर्द का मरकज है। ये अकल है या एजेंडा? अब बात करते हैं इस दावे की जो वीडियो में एफएटीएफ के हवाले से किया गया कि पाकिस्तान ने एफएटीएफ को धोखा दिया। लेकिन दोस्तों, एफएटीएफ कोई गले मोहल्ले की पंचायत नहीं, ये एक इंटरनेशनल फोरम है जिसमें G7 ममालिक, EU, चाइना, टर्की जैसे ममालिक मौजूद हैं। पाकिस्तान ने 2018 में एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में आने के बाद 34 में से 34 एक्शन पॉइंट्स मुकम्मल किए, जिसके बाद 2022 में पाकिस्तान को यूनानिमस डिसीजन के तहत ग्रे लिस्ट से निकाला गया। अब अगर ये धोखा था तो क्या पूरी दुनिया की तंजीमें बेवकूफ़ हैं या सिर्फ भारत की रुसवाई छुपाने के लिए ये बात घड़ी गई? खुद भारत ने एफएटीएफ में पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग की, लेकिन वो वहां सबूत ही न दे सका। ध्रुव की वीडियो में पाकिस्तान को फेल्ड डेमोक्रेसी कहा गया, मगर भारत का क्या हाल है? फ्रीडम हाउस ने 2023 में भारत को पार्टली फ्री करार दिया। वीडेम ने कहा कि भारत इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी बन चुका है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत 180 ममालिक में से 161 नंबर पर है, जबकि पाकिस्तान 150th पर है, यानी भारत से तो बहरहाल बेहतर है। सहाफ़ियों की मजीद बात करें तो मोहम्मद जुबैर, राना अयूब और सिद्दीक कप्पान कौन लोग हैं जो भारतीय जेलों में सड़ रहे हैं? तनकीद करने वालों को एंटी नेशनल और पाकिस्तान एजेंट कहा गया। चलें भारत में हेट क्राइम्स की बात कर लेते हैं, तो जरा ये बताएं कि तबरेज़ अंसारी कौन थे?
پہلو خان کون تھا؟ کتنے ہی مسلمان صرف افواہ کی بنیاد پر مار دیے گئے، حجاب بین کیا گیا، لفظ جہاد لاس کے نام پر قوانین نافذ کیے گئے، سلیکٹیو بلڈوزنگ کی گئی، اور ان سب پر بی جے پی کے منسٹرز نے خاموشی اختیار کی یا کبھی ہلکا سا پولیٹیکلی کریکٹ رد عمل دے کر پیچھے ہٹ گئے۔ اور اگر ہم کشمیریوں کی بات کریں تو دھروو کی ویڈیو میں ایک لفظ نہیں آیا کہ آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد 3000 سے زائد نوجوان جبری طور پہ گمشدہ کر دیے گئے ہیں، 150 سے زیادہ افراد کو پیلٹ گن سے شوٹ کر کے ان کی بینائی چھین لی گئی ہے، اور UNHCR نے 2 مرتبہ باقاعدہ رپورٹس جاری کی ہے جن میں بھارتی فوج کی ہیومن رائٹس وائلیشن کی نشاندہی کی گئی ہے۔ پھر اگر ہم بھارت کی جمہوری اقدار کی بات کر لیں تو 2024 کے الیکشنز میں خود مودی جی کی بی جے پی 303 سے لڑک کر 240 پر آ گئی، یعنی اس سے لوک سبھا میں سمپل میجورٹی بھی چھن گئی۔ تو کیا یہ پہلگام واقعہ اس گرتی ہوئی مقبولیت کو سہارا دینے کے لیے ایک میڈیا سٹنٹ ہو سکتا ہے، یا وقف بل کے خلاف اٹھتی ہوئی لہر کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ ایک میڈیا مینجمنٹ کا ٹول تو نہیں؟ دھروو نے ویڈیو میں الزام لگایا کہ پاکستان منشیات کے ذریعے دہشت گردی کو فنڈ کرتا ہے، لیکن سپٹمبر 2021 میں اڈانی کے مندرا پورٹ پر 2900 کلوگرام ہیروئن پکڑی گئی، جس کی مالیت 20,000 کروڑ روپے تھی، لیکن کسی اڈانی ایگزیکٹو کو گرفتار نہیں کیا گیا، پورٹ پر کوئی تحقیقات نہیں، اور بس الزام پاکستان پر لگا دیا گیا۔ تو سوال تو یہ ہے کہ جب ڈرگز بھارت میں پکڑی جائیں تو ذمہ داری پاکستان پر کیسے؟ لیکن بات صرف ڈرگز کی تھوڑی ہے، یہ تو بات ہے ہپوکریسی کی۔ اب ذرا را کی پروکسی وار پر بھی بات ہونی چاہیے۔ 1971 میں بھارت نے مکتی بانی کو نہ صرف ٹرین کیا بلکہ ایکٹیو لاجسٹک سپورٹ دی، اور نتیجہ مشرقی پاکستان ٹوٹ گیا۔ 1980s میں بھارت نے تامل ٹائیگرز کو ٹرین کیا، ہتھیار دیے، اور وہی تامل ٹائیگرز بعد میں راجیو گاندھی کے قتل میں بھی ملوث پائی گئی، یعنی بھارت نے دہشت گرد پیدا کیے ہیں اور بعد میں انہی کے ہاتھوں مار بھی کھائی ہے۔ اجت ڈوول جو آج مودی سرکار کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں، ان کا مشہور زمانہ ڈاکٹرائن ہے کہ ٹیررسٹ must be handled through terrorist۔ یہی ڈاکٹرائن آج بھارت کی اوفینسو ڈیفنس پالیسی کا مرکز ہے، جو بلوچستان میں را کی مداخلت اور کلبھوشن یادیو جیسے جاسوسوں اور پاکستان کے اندر انتشار پھیلانے کی کھلی کوششوں میں نظر آتا ہے۔ اب آتے ہیں دھروو راٹی کی اس ویڈیو کے سب سے حیران کن پہلو پر کہ دھروو راٹی جیسا یوٹیوبر جس نے کبھی مودی سرکار کو ایکسپوز کیا، آج وہی بندہ پاکستان پر حملہ آور ہے، وہی سستی نیشنلزم بیچ رہا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ کیا وہ بھی اس خوف میں آ گیا ہے کہ جہاں صرف کراچی جیسے نام رکھنے پر انڈیا میں بیکریز جلا دی جاتی ہیں، جہاں صوفیہ قریشی جیسی مسلم آفیسر کو ہیٹ سپیچ کا نشانہ بنایا جاتا ہے، صرف اس لیے کہ وہ انڈین ڈیلیگیشن کا حصہ بنی تھی؟ یا پھر سچ یہ ہے کہ اب ویوز، کورسز اور کنٹروورسیز ہی کیریئر بن گئی ہے؟ تو سوال یہ نہیں ہے کہ پاکستان پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں، سوال یہ ہے کہ کیا یوٹیوبرز، صحافی، سوشل میڈیا والے امن کو پروموٹ کریں گے یا جنگی ماحول بیچیں گے؟ اگر سچ بولنے والے ڈر جائیں اور صرف نیریٹو بکے تو نقصان صرف بھارت یا پاکستان کا نہیں، پورے خطے کا ہے۔